अस्सलाम वालेकुम जी। 2-3 दिन जो उनसे ना बड़ी गहमा गहमी गई फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस और उसका फिर एलानिया एक एक लफ्ज़ जनाब वो माला में परो दिया गया, मोतियों का चुना हुआ है और जनाब वाज़े पैगाम दे दिया गया। बड़ी तकलीफ़ की बात है। बात यह है कि हमें अच्छा ज़रूर लग रहा है, लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि एक मुल्क है जिसका एक इदारे का एक डिपार्टमेंट है, उसके ऊपर हमलावर हुए हैं। यानी कि मैं खुद ये बात कहता हूँ कि लेट्स सपोज हमें इंडिया पर हमला करना पड़े या इसराइल पर हमला करना पड़े, तो हम क्या करेंगे कि क्या इसराइल की या इंडिया की आवाम को मार देंगे? नहीं, वहाँ की फौजी तनसीबात के ऊपर हमला करेंगे, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो उनसे ना उसको तबाह करेंगे, उनके रोड्स रोकेंगे, उनको डीमोरलाइज करेंगे, उनकी जो दिफा जो है उसको डीमोरलाइज करेंगे। यही करेंगे ना, यही पाकिस्तान के अंदर हुआ, नो डाउट अबाउट इट, कोई शक नहीं है। मजम्मत के अल्फाज छोड़ें, ये तो मुल्क दुश्मनी है जो कुछ हुआ, लेकिन उससे बढ़कर भी कुछ चीज़ें होती हैं। बदकिस्मती इस मुल्क के अंदर ये बनी हुई है कि लोगों को हर दफ़ा एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया जाता है। ठीक है, मैंने भी बात की को कहा, और मैं ये भी समझता हूँ कि जो आर्मी कोर्ट्स हैं, जो इसी के अंदर इसका जो है मुकदमा चलना चाहिए। मैं बिल्कुल अपने यादाश्त की एक बात बताऊं कि मेरे एक दोस्त उनको एक शख्स ने टेलीफोन पे कत्ल की धमकी दी। तो जब ये मैं सब कुछ बता सकता हूँ, हर चीज़ जो उनसे ना बंदों के नाम बता सकता हूँ, लेकिन पर्दे में बात करूँ तो, और थाना वारिस खान रावलपिंडी उसमें, तो जब उनको टेलीफोन के ऊपर धमकी दी कत्ल की और ये सब कुछ हो गया, तो फिर वो बात ज़्यादा गर्म हो गई। और भी मामला थे, लेकिन धमकी जो थी वो आई और वो काफ़ी सीरियस थी। तो एसएचओ जो था उसने फिर इस बात को सारा कैलकुलेट करके उसने कहा ठीक है, मैं पर्चा दे देता हूँ उस पर, और ये क्योंकि अब मामला जो था ना ये हद से बाहर निकल रहा है। उसने पर्चा दिया तो उस पर दफ़ा लगाई थी 26D। अच्छा, मुझे याद है अच्छे तरीके से, वो 26D जब लगी तो उसने ये बताया कि सरकारी आला इस्तेमाल करके, यानी कि टेलीफोन इस्तेमाल करके, और ये फिर धमकी दी तो 26D लगी थी, वरना मेरा ख्याल है कोई 300 कुछ लगनी थी। जो जैसे 307 होती है इरादा कत्ल, 302 कत्ल, इसी तरीके 337 या कुछ इस तरीके की दफात होती हैं। जैसे 107 151 होती है मामूली झगड़ा लड़ाई, ये होता है। इसी तरीके से वो 26D लगी थी कि सरकारी यानी कि आला इस्तेमाल करके, और फिर उसने ये लगाई, तो D के इसमें चला गया था। अब फिर कुछ लोग जो उनसे थे ना, मैं भी था, तो TND से रब्ता किया कि ये इस्तेमाल हुआ। उसने कहा ये केस जो उनसा ना, ये अगर आप हमारे पास एप्लीकेशन देते हैं तो हम खुद इसको जो उनसा ना करेंगे। हमारी अपना कोर्ट, अपना सिस्टम है कि टेलीफोन इस्तेमाल किया और उसके अंदर ये यानी कि कत्ल की धमकी हुई और ये सारी सूरत हाल है, तो फिर हम इसके ऊपर खुद कार्रवाई करेंगे। हमारी अपना जो है ना सिस्टम है जो ये कार्रवाई करेगा। लेकिन वो फिर मामला कहने से मुराद ये, देखें, ये डायरेक्टली जो अटैक हुआ है ना वो फौजी तनसीबात पे हुआ है। तो ये फौजी तनसीबात का मतलब ये है कि उस ही को जो है ना बुनियाद नहीं बनाना, लेकिन मसले ही उन्हीं का। लेट्स सपोज अगर आपकी का झगड़ा किसी से हो जाए ट्रेन के अंदर, तो क्या आम पुलिस स्टेशन में FIR दर्ज होगी? नहीं, उनका पुलिस का निज़ाम ही अलग है, रेलवे की पुलिस ही अलग है। अगर एयरपोर्ट के अंदर आपका कोई झगड़ा हो जाए तो क्या आप को थाना डील करेगा? नहीं, उनका अपना एक सिक्योरिटी का निज़ाम है, वो डील करेगा। वो फिर लेके आएंगे अदालत में, वो सब सारा सिस्टम चलाएंगे, उनकी दफात मामलात सब अलहदा होंगे कि अगर आपने उनसे टक्कर ली या वहां पे क्या हुआ मामला। तो ये चीज़ें जो उनसे ना ये कोई ख़ास नहीं है। फौजी तनसीबात पे हमला हुआ है तो वो फौजी तनसीबात का ही मामला हुआ, लेकिन मसला यहाँ पर कुछ और बना हुआ। इतनी लोगों के अंदर जो उनसे ना मतलब अवेयरनेस होनी चाहिए कि यार ये एक हमला हुआ है, ये बहुत छोटा सा हमला है बननिस्बत उस हमले के
جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں بیٹھے ہوئے چند ایک ججز نے جو ہم خیال کہلاتے ہیں، چیف جسٹس اور ان کے ہم خیال، یعنی کہ چیف جسٹس کی سیٹ پر بیٹھا ہوا وہ شخص جو کہ چیف جسٹس کی سیٹ پر تو بیٹھا ہوا ہے لیکن اس کا ایجنڈا ہی کچھ اور ہے. اس کا تو ایجنڈا پاکستان کے آئین کی بے توقیری کرنا ہے، اس کا تو ایجنڈا پاکستان کی پارلیمنٹ کو مفلوج کرنا ہے، اور وہ مسلسل کرتے جا رہے ہیں. اور اس سے پہلے والا بھی چیف جسٹس، اس سے پہلے والا بھی چیف جسٹس، یعنی کہ اگر آپ دیکھیں آصف سعید کھوسا اور اس سے پہلے ثاقب نثار، تو یہ کون لوگ ہیں؟ اور اس وقت جو بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ جو اس کے ہم خیال بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا ایجنڈا کیا ہے؟ صرف ان لوگوں نے پارلیمنٹ کو مفلوج کیا ہوا ہے. وہاں پر کسی کی عزت، غیرت، حمیت، کوئی جو انسانہ چیز سوال نہیں کھڑا کر رہی. اور یہ کیا مطلب فوجی تنصیبات میں حملہ، سیکیورٹی بڑھا دو، عوام میں اویئرنیس لے آؤ، لیکن اس چیز کو کون بتائے گا کہ صرف ان حرکتوں کی وجہ سے آج پاکستان ڈیفالٹ کے دہانے پہ پہنچا ہوا ہے. حکومت ہے کہ وہ مسلسل اپنی جو انسانہ اس کو کہتے ہیں نااہلی یا نالائکی اور بیان کہاں سے ہے؟ آپ مجھے بتائیں، یا جو میری سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ یار ملک کا جو ایک ادارہ ہے، جو کورٹس ہے، جو لا ہے، وہ حملہ آور ہوا ہے پارلیمنٹ کے اوپر. کیا نظر نہیں آ رہا کسی کو؟ کیا یہ عزت غیرت نہیں ہے؟ کیا 2014 کے جو دھرنے تھے وہ کیا تھے؟ کیا یہ جو فساد اکٹھا کیا ہوا ہے اور وہ اینک لگا کے صاحب بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، ایک طرف وہ مظاہر علی اکبر نقوی کو ساتھ میں بٹھا کے چیف جسٹس پیغام دیتے ہیں کہ یہ کرپٹ ہے، یہ جو مرضی ہے، لیکن میرے ساتھ ہے، میرا جج ہے، میرے اوپر سے گزر کے جانا پڑے گا. دوسری طرف جناب وہ ابھی عزت کا مسئلہ بنا ہوا ہے، لیکن جنرل باجوہ کو جناب این کے لگا کے ساتھ میں بٹھایا ہوا ہے. تو یہ تو نظام جو انسان ہے بہت الٹا ہے. کیا پیغام دے رہے ہیں؟ کیا اس چیز کا غصہ بعد میں نکلے گا؟ بہت شدت کے ساتھ نکلے گا. یہ لمحہ فکری ہے. اگر یہ صفائی اوپر سے شروع نہ ہوئی اور نیچے تک نہ گئی تو یہ بہت بڑا معاملہ خراب ہے. پھر بات آ جاتی ہے کہ میں بار بار ایک ہی بات کو دہراتا ہوں، اس مسئلے کا جو واحد حل ہے نا، جو چند انٹلیکچوئلز میں جو اس چیز کو ڈسکس کرتے ہیں ان میں بیٹھ کر، یعنی کہ میں سننے والا ہوں، وہاں پہ میری ضرورت نہیں ہوتی کہ میں اپنی جو مہارت بتا سکوں، کیونکہ میں سوشل میڈیا کا بندہ ہوں. تو وہ میں یعنی کہ کتاب پڑھ کے آگے سنانے والی بات کہ بہت دور نہ جائیں. لیکن یہ جو سارا یہ کام کیا گیا پاناما کا اور اس سے پہلے کا، اس میں واضح طور پہ بتائیں، کھول کے بتائیں کہ یہ ہے اسٹیبلشمنٹ، یہ تھے ان کے کردار، اور یہ ہیں ججز، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے، آرمی اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے. وہ بتائے، اعتراف کرے کہ یہ ہم سے غلطی ہوئی کہ ہم نے میاں محمد نواز شریف کو ٹارگٹ کیا. ہمارے عزائم تھے جو بھی تھے، ہم اب سرنڈر کر رہے ہیں. پاکستان کی جو سب سے بڑی عدالت ہے پارلیمنٹ، جو عوام کی نمائندہ ہے، ہم ان کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر رہے ہیں. لہٰذا معاملات کو ٹھیک کریں. جو بھی ہے ہم حکم کے ہی پابند ہوں گے، ہم آئین کے دائرے کے اندر. یہ اس طریقے سے جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا، یہ خرابی بڑھ رہی ہے. پہلے بھی خرابیاں بڑھتی رہی ہیں. آپ مجھے بتائیں یہ کون سا اعلانیہ ہے؟ کیا اعلانیہ ہے؟ کیا واضح لفظ ہیں؟ کیا یہ اس سے جو چند ماہ پہلے پاکستان کا جو جاسوس اعظم ہے جنرل ندیم انجم، وہ جو کچھ کرتا رہا سمجھ سے باہر؟ تو انشاءاللہ بات کرتے ہیں جی. اللہ حافظ.